बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पॉलिटिकल टॉक विद फ़ाइज़ा बुखारी में आपको खुशामदीद कहती हूँ। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में मैं बात करूँगी सूबा बलोचिस्तान के हवाले से, जिसे पाकिस्तान का मुस्तकबिल भी कहा जाता है और पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी भी कहा जाता है। इस बात में कोई शक नहीं कि रकबे के लिहाज से बहुत बड़ा सूबा होने के साथ साथ कुदरती वसाइल से मालामाल भी है। जब हम कुदरती वसाइल की बात करते हैं तो फिर बहुत सारे सवालात यहाँ पर जन्म लेते हुए नज़र आते हैं। पहला सवाल तो ये आता है कि वो कुदरती वसाइल आज तक हम इस्तेमाल क्यों नहीं कर सके। क्या सिर्फ और सिर्फ लोहा, चांदी, तांबा, सोना या फिर कुदरती गैस के ज़खायर या फिर तेल ही वहाँ मौजूद है? इसके अलावा और भी बहुत सारे कीमती पत्थर या बहुत सारी मादनियात पाई जाती हैं जो आज तक सामने नहीं आ सकी। बहुत सारी वजूहात पाई जाती हैं कि क्या हमारा माइनिंग का जो सिस्टम है वो आज भी उतना ही पुराना है। दुनिया टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके माइनिंग की तरफ जा रही है, लेकिन हम आज भी उन्हीं पुराने तरीकों को फॉलो कर रहे हैं। इन तमाम इशू से बात करने के लिए आज हम स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं प्रेसिडेंट ऑल पाकिस्तान माइंस एंड मिनरल्स एसोसिएशन के मीर बहरोज़ रेगी बेलोच साहब, उन्हें प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। इनके साथ हमें ज्वाइन करेंगे पंजाब के जनरल सेक्रेटरी हैं माइंस एंड मिनरल्स एसोसिएशन के मलक अज़हर अवान साहब, उन्हें भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। और इनके साथ मौजूद होंगे वाइस प्रेसिडेंट पंजाब के हैं माइंस एंड मिनरल्स एसोसिएशन के शेख इनाम साहब, उन्हें भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ में मीर बहरोज़ साहब से करना चाहूँगी और उनसे पूछना चाहूँगी कि मीर साहब, जब हम बलूचिस्तान का नाम सुनते हैं तो सबसे पहला जो दिमाग में ख़्याल आता है कि रकबे के लिहाज से तो बहुत बड़ा सूबा है, लेकिन मादनी वसाइल से मालूमाल सूबा हमारे पास मौजूद है। अल्लाह ताला ने यहाँ पर ढेर कीमती जो मादनियात हैं वो इस सरज़मीन को बख्शी हैं, लेकिन उन मादनियात से दूरी या उन मादनियात के बारे में नॉलेज ना रखना, आप क्या समझते हैं इस हवाले से कहाँ कमी बेशी पाई जाती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि मैं 42 मिनरल्स को हम देख रहे हैं हमारे बलूचिस्तान में। 42 मिनरल्स को इस वक्त माइनिंग हो रही है उस पर, और उसमें बे इंतहा किस्म के कीमती ज़खायर हमारे पास मौजूद हैं। पिछले अदवार में जिस तरह आपने देखा गवर्नमेंट की तवज्जो न थी, अब इस मरतबा अल्लाह की मेहरबानी से गवर्नमेंट की तवज्जो भी है उन पे, और हम इंशाल्लाह इसके ऊपर डे बाय डे की अगर आप देखेंगे हम उस पर तरक्की की राह पे जा रहे हैं, और इंशाल्लाह हम इसको अच्छी प्रोडक्शन भी कर रहे हैं और अच्छी हम जो है वो उसमें हम ताकत भी रखते हैं कि हम उसको काम कर सकें। सही। क्या तशरीफ़ रखते हैं, उनसे पूछना चाहूँगी शेख इनाम साहब से। शेख इनाम साहब, आज तक जो हमारी मादनियात हैं इनका कोई डेटा बनाया नहीं जा सका, या अगर बनाया गया है वो अभी तक सामने क्यों नहीं लाया जा सका, इस हवाले से मेरे नाज़रीन को बताइएगा। पंजाब के हवाले से इस वक्त ये पोजीशन है कि काफ़ी इस पे वर्किंग हुई है, लेकिन इसको अभी तक पब्लिक नहीं किया गया। सही। तो अगर इसको पब्लिक कर दिया जाए तो ये डाटा मतलब आ जाएगा। इसी तरह बलूचिस्तान के भी हवाले से मीर साहब ज़्यादा बेहतर बता सकेंगे। तो ये है कि इस पर कोशिश काफ़ी हद तक है, चूँकि मिनरल्स ज़्यादा जो हैं वो बलूचिस्तान में, पंजाब में भी अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हैं। तो ये है कि लेकिन जो रिच हमारी मिनरल्स हैं वो बलूचिस्तान की हैं। ठीक हो गया। और आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो थोड़े बहुत अगर पंजाब में पाए भी जाते हैं तो वो इन्फॉर्म जो है मौजूद आपके पास डेटा की शक्ल में डाटा की शक्ल में पब्लिश नहीं किया गया अभी तक। ठीक हो गया। मलिक अज़हर खान साहब, आप जनरल सेक्रेटरी भी हैं पंजाब के और मिनरल्स एसोसिएशन का हिस्सा भी हैं। जब माइन एंड मिनरल्स की बात आती है तो फिर पहला सवाल ये आता है, मेरे नाजरीन को भी बताइएगा और मेरी नॉलेज में भी इजाफा कीजिए कि इस वक्त पंजाब में कौन कौन से मिनरल्स पाए जाते हैं और किन चीज़ों पे आप अभी वर्कआउट कर रहे हैं? पंजाब में जी कोयला सबसे ज़्यादा जो है वो कोल है जी, उसके बाद लाइमस्टोन है, उसके बाद जी जिप्सम है जी। तो इस तरह और भी बहुत ज़्यादा मिनरल्स पाए जाते हैं जी पंजाब में। और जो हमारी गवर्नमेंट है पंजाब की वो अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट करती है जी इन मिनरल्स से। ठीक। जब मिनरल्स के हवाले से बात की जाती है तो फिर बहरोज़ साहब, यहाँ पर एक और सवाल ये भी आता है कि बलूचिस्तान में जो कीमती ज़खायर मौजूद हैं, मैंने तो सिर्फ कुछ के नाम लिए, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं कि जो अभी तक हमारी नॉलेज में भी नहीं है, या कुछ ऐसे भी हैं कि जिन्हें हमने कभी ढूंढने की कोशिश भी नहीं की। अगर उनको ढूंढा जाए तो हमारी फहरिस्त में और इजाफा हो जाए कि ये चीज़ें भी वहाँ पाई जाती हैं। सर, वो चीज़ें हमारे इस्तेमाल में क्यों नहीं, या हम उनसे क्यों नहीं मुस्तफ़ीद हो रहे?
बहुत शुक्रिया जी। आपको पता है बलूचिस्तान रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है। हमारे पास जो इस वक्त जो कॉपर की मायने भी हैं, गोल्ड की मायने भी है, यूरेनियम भी हमारे पास है, कोल भी हमारे पास है, जिप्सन है, ऑनिक्स है, मार्बल, आप नाम लेते जाएं वो मादनियात हमारे पास बिल्कुल मौजूद है। हम क्यों नहीं इसको एक्सप्लोर कर सके, क्या वजह है एक्सप्लोर न करने की वजह से? फिर मैं कहूँगा कि वो पुराने मेथड्स पे काम हो रहे हैं। अब लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के लिए हमें हुकाम बाला से हमने बात की है, इंशाल्लाह जल्द ही वो इसका एक सर्वे करेंगे और सर्वे करने के बाद जो भी हमारे बेहतर से बेहतर तरीक़ेकार होगा उसको हम इंशाल्लाह हम उस पर अमल दरामद करेंगे। अच्छा, आपने भी हुकाम बाला से बात की है, तो बिरोज साहब मैं आप ही से पूछना चाहूँगी, क्योंकि आप इस प्रेसिडेंट भी हैं इस एसोसिएशन के, पूरे पाकिस्तान में आप इसको लेकर चल रहे हैं। सर, जब हम माइंस की बिलखुसूस बात करते हैं तो ये काम बहुत ख़तरनाक है, जिसमें इंसान की जान का ख़तरा बहुत ज़्यादा होता है। और हमने देखा है कि आए दिन न्यूज़ में यह ख़बर आती है कि जब भी काम करने के लिए मज़दूर जो हैं वो किसी कान में जाते हैं तो या तो वो दब जाती है, वो गिर जाती है और उन तक पहुंचना बहुत मुश्किल हो जाता है। सर, टेक्नोलॉजी, पूरी दुनिया टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रही है, क्या इस हवाले से आपने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से कोई ऐसी बात की हो या कोई अपील की हो, या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इस मामले को किस तरह से देखती है, ये भी मेरे नाज़रीन को बताइए। जी, हमने बिल्कुल गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान से, बल्कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से हमेशा हमारी मुज़ाकरात होती रहती है। स्पेशली हमारे सीएम बलूचिस्तान से भी मुज़ाकरात हुई है। सीएम साहब ख़ुद भी माइन ओनर है, अल्लाह माशाल्लाह, और वो इन चीज़ों को बड़ी गहरी नज़र से देख रहे हैं। तो हमारी जो इंस्पेक्टरेट है वो भी इस वक्त माशाल्लाह इसी टाइम जो है हमारे साथ बड़ा ताउन में लगी हुई हैं, तमाम चीज़ें जो है, और अपनी स्ट्रीमलाइन कर रहे हैं तमाम चीज़ों को। ठीक हो गया। अच्छा, जब हम माइंस के हवाले से बात करते हैं या मिनरल्स के हवाले से बात करते हैं तो फिर शेख इनाम साहब, एक सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर ये आता है कि हमारा अपना सॉल्ट जो इंडिया हमसे बाय करता रहा, आज वो पूरी दुनिया में उसको भेज रहा है अपने नाम के साथ। इस हवाले से इतनी खामोशी रही है, या इस हवाले से हम क्यों पीछे रह गए हैं कि हमारी ही प्रोडक्ट जो हमने यूज़ नहीं की वो एक पड़ोसी मुल्क हमसे ले जाकर अपने नाम से पूरी दुनिया में यूज़ कर रहा है? इसमें बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास सॉल्ट जो है दुनिया में हम सेकंड नंबर पे आते हैं। प्रोडक्शन वाइज भी हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह मतलब है बहुत अच्छी पोजीशन में है। लेकिन ये है कि इंडिया की एक कंपनी ने इसको एडवर्टाइज़ किया दुनिया में, और इसके लिए एडवर्टाइजमेंट के लिए जो पैसा था वो उन्होंने खर्चा। लेकिन जब हमारे उनके साथ हालात जो हैं वो मतलब डिस्टर्ब हुए, उसके बाद इसकी एक्सपोर्ट पाकिस्तान से रोक दी गई है जी। तो अब ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान से भी इसको एक्सपोर्ट किया जा रहा है। लेकिन ये है कि जो जिन रेट्स को मीडिया में या उसमें बताया जा रहा है वो रेट इसके मतलब है इंटरनेशनल मार्केट में नहीं है। सही। और इसमें एक ख़ास रिक्वायरमेंट है, हिमालयन सॉल्ट के नाम से एक वो हुआ जिसका मतलब है कलर है, उसकी अवेलेबिलिटी 5 to 10% है। मतलब है जितनी सॉल्ट की प्रोडक्शन है उसमें 5% इसकी मतलब है रेशो आती है। सही। इंडिया उसका रेट बेहतर देता था, इसलिए उसको एक्सपोर्ट कर दिया जाता था। तो अब चूँकि उसके बंद होने के बाद मतलब है पाकिस्तान के पास भी और दुनिया में मकसद है कि अब ये अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान खुद इसको एक्सपोर्ट कर रहा है। ठीक हो गया। मलिक अजरवान साहब, पंजाब के अगर हवाले से बिलखुसूस बात की जाती है तो फिर हालिया बारिशें भी कुछ रही हैं जिसके अंदर बहुत सारा नुकसान भी हुआ हमारे मिनरल्स का। तो आप क्या समझते हैं कि इस तरह के नुकसानात से बचने के लिए क्या पॉलिसी जो है वो तरतीब देनी चाहिए, या इसमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को असर नो जाके किन चीज़ों को ठीक करना पड़ेगा, या हमें अपनी किन चीज़ों को फिर दोबारा से तरतीब में लाकर उस तमाम नुकसान से हम बच सकते हैं कि जो हमें कुदरती आफात जैसे बारिश हो जाती है या ज़लज़ला हो जाता है, इस तरह के वाक़यात हो जाते हैं, तो हम इसमें से किस तरह से बच सकते हैं? बेसिकली जी, जिस तरह मैंने पहले मेंशन किया कि गवर्नमेंट रेवेन्यू जनरेट करती है, और ऑन टॉप ऑफ दैट जो हमारा कोल माइनिंग का बिज़नेस है, इससे जी जो हमारा गरीब तबका है, मज़दूर खसूसी तौर पे, वो उनके लिए ये बहुत बड़ी एक रोज़ी रोटी का वसीला है जी। तो जो ये इंडस्ट्री है जी, ये जो पहले अभी फर्स्ट वेव आई है कोरोना की, उससे बहुत ज़्यादा मुतासर हुई है। उसके बाद ये जो रिकॉर्ड बारिशें हुई हैं जी, पता नहीं कितने सालों बाद, उन बारिशों की वजह से आप इस तरह समझें कि जो हमारी ये कारोबार है कोल माइनिंग का, ये वेंटिलेटर पे चला गया जी। तो उस सिलसिले में हम डीसी लोगों के पास गए हैं जी, और हम हुकूमती सतह पे बहुत आगे लोगों को मिले हैं। उन्होंने हमें ये यकीन दिलाया है कि वो इसका अजाला करेंगे, हमें कोई ना कोई ये कॉम्पनसेशन लाजमन देंगे जी।
ٹھیک ہو گیا. جب ہم بات کرتے ہیں حکومت کے حوالے سے کہ کن چیزوں کو کس طرح سے ترتیب دینا چاہیے، تو پھر بیروز صاحب آپ ماشاءاللہ سے اس وقت ایک پوری ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ ہیں. آپ کے لاہ عمل میں کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ ایسی رہتی ہیں کہ جو آپ سمجھتے ہیں کہ ان پہ اگر پہلے کام کر لیا جائے تو ہم مستقبل میں بہت بڑے نقصانات سے بچ سکتے ہیں کہ جو مائن اور منرل سے ریلیٹڈ ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں اگر ہم یہیں پر اپنے ریفائنریز وغیرہ لگائیں اور ان چیزوں کو ویلیو ایڈٹ کر لیں تو میرے خیال میں اس میں ہمیں ایک زر مبادلہ بھی بچے گا، ہمارے ملک کو بڑا ریونیو بھی آئے گا. فار ایگزامپل ہم اگر ادھر کاپر کا کوئی ریفائنری لگاتے ہیں، آئرن اور کر لگاتے ہیں، ہم یہیں پہ آئرن اور کی ہم ریفائنری لگاتے ہیں، ہم یہیں پر کول کا ہم لگاتے ہیں، تو میرے خیال میں جو ہم یہ جو امپورٹڈ کوئلہ ہے جو ہم یہ 3.5 کروڑ ٹن سالانہ منگا رہے ہیں، ہمارے پاس بلوچستان میں بلکہ پورے پاکستان میں اتنا وافر کوئلہ ہے، اس کو جب ہم خود مائننگ کریں گے اور یہ تمام چیزیں کریں گے تو ہمیں جو ہے وہ بڑا زر مبادلہ بھی بچے گا اور اس سے ہماری چیزیں جو ہے ویلیو ایڈڈ ہوں گی. ہم ماربل فیکٹریز یہاں لگا سکتے ہیں جو اپنی ماربل وہیں پر کٹنگ کریں. چاغی ایریا میں ہے، لورلائی ایریا میں ہمارے پاس بلوچستان میں بہت قیمتی گرینائڈ ہے ہمارے پاس، ماربل سٹیز ہونے چاہیے یہاں پر اور ویلیو ایڈٹ کر کے ان کو ہم بھیجیں تو یہ بہت بہتر ہو گئے. اور اس سے جیسے آپ نے کہا نا کہ اگر یہ کارخانے یہاں پہ لگا دیے جائیں تو اس سے لوگوں کو روزگار کے مواقع بھی اور مل جائیں گے. اس سے جو سب سے بڑا جو لوگوں کا علاقے میں بے روزگاری ہے وہ دور ہو جائے گی. اور یہ جو آپ یہ دیکھ رہے ہیں جو ابھی علاقوں میں ایک بے چینی سا ہے وہ تمام دور ہو جائیں گے اور تمام لوگ اس ریفائنری میں روزگار میں اور ان میں لگیں گے. جس طرح بھی آپ نے سندک پروجیکٹ دیکھ لیں، اگر سندک پروجیکٹ میں بھی یہ ریفائنریاں کچھ بڑھا دیں اور ان کو اچھی طریقے سے کچھ اور بڑھا دیں تو میرا خیال ابھی 1500 لوگ جو ہیں اس میں کام کریں، انشاءاللہ 2500 لوگ کھپ جائیں گے. تو اس سے روزگار بھی ہمارا جو ہے وہ بھی ہو جائے گا لوگوں کا اور اس میں بہت سارا ہمارا ریونیو بھی اور یہ ویلیو ایڈڈ ہو جائیں گے تمام چیزیں. جی اچھا، جب ہم بات کرتے ہیں روزگار کے حوالے سے یا کچھ چیزوں کو ٹھیک کرنے کے حوالے سے تو پھر میں انعام صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ جب ہم بات کرتے ہیں گورنمنٹ لیول کے اوپر جو اس وقت مسائل درپیش ہیں بلوچستان کو، کیا ویسے ہی مسائل اس وقت پنجاب کو بھی درپیش ہیں منرلز کے حوالے سے؟ منرل میں ابھی تک ہمیں انڈسٹری جو ہے نہیں گنا گیا. ابھی تک ہمیں انڈسٹری والی جتنے ٹیکسز ہیں وہ تو ہم سے اسی طرح لیے جاتے ہیں. صحیح. لیکن جو انڈسٹری کو بینیفٹس دیے جاتے ہیں وہ بینیفٹس ہمارے پاس نہیں ہیں. جب تک ہم اس کو مائننگ کو انڈسٹری نہیں بنائیں گے، انڈسٹری نہیں گنیں گے اور وہ فیسلٹیز نہیں دیں گے، اس کی وجہ سے پرابلم سیم ہے. جتنے بھی صوبے ہیں سب کے ساتھ مطلب ہے کہ تقریباً پرابلم سیم چل رہے ہیں. اور جب تک فیسلٹیز انڈسٹری والی نہیں ملیں گی ہم لیبر کو انشور نہیں کرا سکتے ہیں، ہم بینک سے لون نہیں لے سکتے ہیں. صحیح. تو لیکن ٹیکسز کی جب باری آتی ہے تو ہمیں ایسے ٹریٹ کیا جاتا ہے جیسے ہم انڈسٹری ہیں. تو سر آج تک انڈسٹری کیوں نہیں بنایا جا سکا مائننگ کو؟ آپ دیکھیں کہ بہت ساری گورنمنٹ گزری ہیں، آج سے پہلے بھی گزشتہ جو ادوار رہے ہیں اس میں اس چیز کو کیوں نہیں اتنا ہائی لائٹ کیا گیا؟ کیونکہ پاکستان میں ایک بہت بڑے قدرتی ذخائر موجود ہیں لیکن اس کو انڈسٹری کا لیول کیوں نہیں دیا گیا؟ اس کو انڈسٹری کا کہتے تو ہیں کہ جی ہم مطلب ہے وعدے تو ہم سے ہمیشہ کیے گئے ہیں کہ اس کو انڈسٹری بنا دیا جائے گا یا انڈسٹری کی فیسلٹیز ہم آپ کو دیں گے، لیکن سوائے ٹیکسز کے علاوہ ہمیں انڈسٹری کی کوئی فیسلٹی ابھی تک نہیں دی گئی. موجودہ گورنمنٹ کوآپریٹ کر رہی ہے لیکن یہ ہے کہ ابھی مطلب ہے کہ انڈسٹری تک پہنچنے کے لیے ہمیں پنجاب میں، بلوچستان میں، سندھ میں، ہر صوبے میں جب تک اس کو ڈکلیئر نہیں کیا جائے تو یہ ہماری فیڈرل سے بھی اپیل ہے کہ اس کو کیا جائے. آپ کے توسط سے، آپ کے چینل کے توسط سے بھی اپیل ہے ہماری. ٹھیک ہو گیا. جہاں پہ ہم بات کر رہے ہیں انڈسٹری کے حوالے سے کہ مائن اینڈ منرلز کو باقاعدہ ایک انڈسٹری کے طور پہ لیا جائے تو باقی میں لے لینا چاہیے اور جیسے ہمارے چینل کے پلیٹ فارم سے یہ بات کی جا رہی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ یہاں پہ وقت ہو چلتا ہے مختصر سی بریک کا، لیکن بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو پھر میں بات کروں گی میر بیروز صاحب سے کہ ان کی ملاقات بھی رہی ہے سی ایم صاحب کے ساتھ، تو اس میں کس ایشو پہ بات ہوئی ہے یا کیا ایجنڈا رہا ہے اس پہ بھی بات کریں گے اور پھر اس کے بعد کچھ بات کریں گے بلوچستان کے حوالے سے. دنیا میں اکانومی اس وقت ٹوٹلی ڈسرپٹ ہے. کہیں مارکیٹ شیئر کی جنگ ہے، کہیں پرائسز کی. کوئی ویلیوز کریٹ کر رہا ہے اور کوئی سپلائی چین سٹرونگ کر رہا ہے. اس لیے گلوبلی ایکوٹیز، کموڈیٹیز اور پریشیس میٹلز والیٹائل ہیں. پاکستان خود انٹرنل اور ایکسٹرنل فرنٹس کے اکنامک چیلنجز کو کاؤنٹر کر رہا ہے. کیا کر پائے گا؟
اور اتنے رسکی انوائرمنٹ کا امپیکٹ ہمارے بزنسز پہ کیا ہوگا؟ ان تمام اہم امور کو ہم سمارٹلی ڈسکس کریں گے اپنے پروگرام بزنس نیوز ڈیلی وتھ احسان اقبال میں. So watch us Monday through Friday only on Talent News. پاکستان میں آن لائن بزنس کا کیا ہے اسکوپ؟ پاکستان ایک ڈیجیٹل کنٹری بن رہا ہے. پاکستان میں ڈیجیٹل امپروومنٹس کیسے ہو رہی ہیں؟ ہم ڈیجیٹل پاکستان میں آپ کی ملاقات کروائیں گے پاکستان کے مشہور آئی ٹی ایکسپرٹ سے، جو کہ دیں گے آپ کے سوالات کے جوابات. دیکھتے رہیے ٹیلنٹ نیوز. میں ڈھونڈتا رہتا ہوں چہرے، کچھ نئے کچھ پرانے. کبھی لگتا ہے کہ ہر چہرہ ہی میرا جانا پہچانا ہے، اور کبھی انجانے چہروں میں خود کو اکیلا پاتا ہوں. لیکن جن لوگوں کو میں بلاتا ہوں اپنے شو میں، انہیں جانتی ہے پوری دنیا. میں ذیشان شیخ لے کے آ رہا ہوں ایک ایسا شو جس میں باتیں ہوں گی صرف سچ. تو دیکھنا مت بھولیے گا، صرف اور صرف ٹیلنٹ نیوز ٹی وی پر. ویلکم بیک ناظرین، آپ کو پروگرام میں دوبارہ سے خوش آمدید کہتی ہوں. آج کے پروگرام میں بات کر رہی ہوں بلوچستان کے حوالے سے، اور جہاں پر بات بلوچستان کی آتی ہے تو پھر مائن اینڈ منرلز کا ذکر کرنا سب سے زیادہ ضروری ہے. اسٹوڈیو میں میرے ساتھ پینل بھی موجود ہے. بریک پہ جانے سے پہلے میں نے لنک دیا تھا، اور اس میں حوالے سے میں بہروز صاحب کی طرف بڑھنا چاہوں گی، اور بہروز صاحب سے پوچھنا چاہوں گی کہ بہروز صاحب آپ کی ملاقات بھی رہی ہے سی ایم صاحب کے ساتھ، کن ایجنڈاز پر اور کن پوائنٹس پہ آپ کی بات ہوئی ہے؟ میرے ناظرین کو اور ہم سب کو بتائیے. اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سی ایم صاحب سے آپ کی جو ملاقات رہی ہے وہ آپ کی کتنی خوش آئند ملاقات رہی ہے، بالخصوص مائن اینڈ منرلز کے حوالے سے؟ شکریہ. آج اس طرح تھا کہ ہماری سی ایم صاحب سے پہلے بھی ملاقاتیں رہی ہیں. اس مرتبہ جو ہمارا ایجنڈا تھا وہ سب سے ٹاپ جو تھا وہ اسموگ اور اسموک کے اوپر تھا، جس کے اوپر وہ بٹھے بند کر رہے تھے یہاں پہ ٹوٹل نوٹیفیکیشن سے. صحیح. تو ہم نے انہیں یہ میسیج بھی دیا اور یہ ہم نے ان کو بتایا کہ صرف بٹھوں کے بند کرنے سے پوری انڈسٹری تباہ و برباد ہو جائے گی. اس سے کروڑوں لوگ جو ہے، کروڑوں فیملی جو ہے وہ روڈوں پہ آ جائیں گے. چونکہ بٹوں کا تعلق ڈائریکٹ مائن اونر سے ہے. مائنز ہمارے بلوچستان کے ہو، حیدرآباد کے ہو، پنجاب کے ہو، خیبر پختونخوا کا ہو، ان کا جو سب سے بڑا خریدار ہے وہ یہ بٹے ہیں. پنجاب کے بٹے والے ہیں وہ خریدار ہے یہاں پر. اب اگر ان کو یہ بند کر لیتے ہیں تو مائن کا کام بہت دشوار گزار کام ہے. مائن کوئی آسان کام نہیں ہے. بلوچستان میں اس وقت 5-5 ہزار فٹ نیچے، 4-4 ہزار فٹ نیچے گئے ہوئے مائنز ہے. یہ پھر سنبھالا نہیں جائے گا. یہ کوئی دکان نہیں ہے کہ اگر خدا نخواستہ اس کی آپ نے شٹر نیچے کر کے 6 مہینے بعد کھول لیا تو پھر آپ اس میں کام کریں. اس کو آپ 2 دن کے بعد بھی آپ اس کے اندر نہیں جا سکتے ہیں جا کے وہ پورا 3 مہینہ اور 2-3 اس کو بند کرنے. تو ان پر ہم نے سردار عثمان بزدار صاحب سے بات کی. انہوں نے ہماری بات بہت اپریشیٹ کیا، انہوں نے سنا، اور انہوں نے آج یہ کہا کہ ان کو پرانے ادوار کی طرح ان کو زوننگ کرتے، گرین زون، یلو زون، ریڈ زون کر کے ان کام کو اسٹارٹ کر لیں. لیکن کام روکا نہیں جائے گا. کام روکا نہیں جائے گا. یہ بڑی خوش آئند بات ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا اظہر صاحب، جب بات کرتے ہیں پابندیوں کے حوالے سے، جو بھٹا ملکان پر پابندیاں لگائی جا رہی تھی، وہ انڈسٹری کیا پراپر بند ہو جاتی اسموک کے دنوں میں؟ یا جیسے بھی سر نے کہا کہ سی ایم صاحب نے مطلب اپنے فیصلے کو دوبارہ سے ریویو کیا اور انہوں نے کہا کہ اس میں زونز بنا دیے جائیں، یہ گرین زون ہے، یہ یلو زون ہے، یہ ریڈ زون ہے. تو اس زون میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کام کتنا افیکٹو ہوگا یا کام کے لیے کتنا اچھا رہے گا؟ سب سے پہلے تو جی میں بہت مشکور ہوں سی ایم صاحب کا کہ اور ان کے سارے ڈپارٹمنٹ کا کہ انہوں نے آج ہماری یہ بات سنی، اور اسی طرح انہوں نے وہ جو سارے زونز ہیں ریڈ، گرین اور یلو بحال کیے. جی تو بیسکلی جی یہ جو اسموگ والا ایشو ہے، یہ اس طریقے سے ہے کہ یہ زیادہ جو ہے یہ جو گاڑیوں کا پولوشن ہے وہ تقریباً 45 سے 50% ہے جی. اس کے لیے اگر جو ہے حکومت وہ
टोकन से पहले एक स्मोक टेस्ट कराए, जैसे यूरोप और अमेरिका में स्मोक टेस्ट होता है, उसके अलावा टोकन ना रिन्यू हो सके, या रजिस्ट्रेशन पे वो कोई ऐसी पाबंदी लगाए जिससे पोल्यूशन कम हो और जो ज़्यादा धुआं देती हैं गाड़ियाँ वो ख़त्म हो या बंद हो। तो और दूसरा जी, ये जो अभी ये जो पैडी है जी, ये राइस की मुंजी जिसको कहती हैं पंजाबी में, और फसल है उसकी, वो जी जो फसल का निचला हिस्सा होता है उसको वो आग लगाते हैं इंडिया में भी, और हमारे यहाँ भी बिल्कुल। यहाँ पिंडी भटिया से लेके यहाँ सियालकोट तक जो डिवीज़न है, तो उसका धुआं है जी ये। तो ये उस चीज़ का धुआं है, ये इसका नहीं है। तो उस पर कोई पाबंदी लगाई जाए या कहा जाए कि वो कहीं वो इकट्ठा करके डंप कर दें या वो इकट्ठा करके गर्मियों में जलाएं। तो ये बात जी हमारी हुकूमती सतह पे इनको बड़ी अच्छी तरीके से समझ आई, और जो एक जो भट्टा है जी वो बुनियाद है कंस्ट्रक्शन का। तो जब एक कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट होता है तो 40 से ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ को फ़ायदा होता है, सर्कुलेशन ऑफ मनी होती है, विन विन सिचुएशन होती है जी, हुकूमत के लिए भी बेरोज़गारी ख़त्म होती है, बिजनेसमैन के लिए। तो ये आज बड़ी ही हमारी खुशहाल और बहुत अच्छी मीटिंग हुई है, और एक दफ़ा फिर से मैं दिल की गहराइयों से उनका मशकूर हूँ कि उनको हमारी ये बात समझ आई, और उन्होंने आपके इस एजेंडे को सुना भी और उसके ऊपर वर्कआउट भी किया। ये बहुत खुशाइन बात है कि अगर इसी तरह से मसाइल हल कर लिए जाएं तो फिर हम फ्यूचर के अंदर बहुत बड़े नुकसान से बच सकते हैं। शेह नाम साहब, बात करते हैं कुछ लोकल कोयल के हवाले से। हम देखते हैं कि बलूचिस्तान में दुक्की, चमलांग, मरवाड़ और बहुत सारी जगहों के ऊपर इस तरह के कुदरती ज़खायर पाए जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद हम बाहर से ही क्यों कोयल को इंपोर्ट करते हैं, हम अपने कोयल को खुद क्यों नहीं यूज़ करते? हमने इसमें गवर्नमेंट को कई दफ़ा रिक्वेस्ट की है कि इसका कुछ जितनी भी कंपनीज इस वक्त कोल जो है बंद कर रही हैं, इनके ऊपर एक पाबंदी लगाई जाए, चूँकि हमारे कोल में सिर्फ सल्फ़र जो है उसकी रेशो जो है वो हाई है, और इसके लिए लाजम है कि अगर वो 0% सल्फ़र को 2 और 3% मतलब किया जाता है, और दुनिया में जिस तरह का कोल आपके पास अवेलेबल होता है उसी तरह का बॉयलर्स को मैन्युफैक्चर किया जाता है। सही। लेकिन हमारे यहाँ पर ये एक कॉन्सेप्ट आया गया, मतलब ये चीज़ चेंज आई, चूँकि अब 7% जीसीबी पे इंडिया में मतलब है बहुत सारे जो है प्लांट हैं अभी चल रहे हैं। अभी गवर्नमेंट ने एक एटॉमिक एनर्जी ने प्लांट लगाया है जो टोटल कोल लोकल यूज़ कर रहे हैं। सही। और अब यही चीज़ हमारी रिक्वायरमेंट्स हैं कि गवर्नमेंट हमें सपोर्ट करे कि इसको इंडस्ट्री के साथ लिंक करे कि जी 25% आप ये कोल यूज़ करें और वो ब्लेंड होके इजीली मतलब चल सकता है। और सर इससे हमारी इनकम का एक बहुत बड़ा हिस्सा बच भी सकता है जो हम बाहर से लेकर आते हैं। फॉरेन एक्सचेंज हमारा मकसद है, जितना जा रहा है, हम दुनिया के 3rd लार्जेस्ट इंपोर्टर बन चुके हैं इस वक्त कोल के, तो बहुत बड़ी दुनिया सारी हमारी तरफ देख रही होती है, तो हमारा अपना कोल जो है मार्केट में वो वैल्यू नहीं बन पाती है। सही। जो इंटरनेशनल मार्केट में वैल्यू है, अगर हमारा कोल यूज़ हो, इससे गवर्नमेंट का फॉरेन एक्सचेंज भी बचेगा और लोकल माइन ऑनर्स को भी सपोर्ट मिलेगी, चूँकि ये हाई रिस्क बिजनेस है। अच्छा, जब हम इस तरह के इश्यूज़ पे बात करते हैं तो फिर बहरोज साहब, जो एक बाड़ लगाई जा रही है इस वक्त बॉर्डर्स के ऊपर, अगर देखा जाए वो अफ़गान बॉर्डर पे भी बाड़ लगाई जा रही है, ईरान बॉर्डर पे भी लगाई जा रही है, तो इससे उन लोगों को अब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान किस तरह से फैसिलिटेट करेगी कि जो स्मगलिंग के ज़रिए बिज़नेस किया करते थे या जो स्मगलिंग के ज़रिए अपने कारोबार को या पाकिस्तान की तरक्की की उसमें तरक्की में हिस्सा डालते थे, अपना काम करते थे, उनको फैसिलिटेट करने के लिए गवर्नमेंट का क्या प्लान है? मैं ये समझता हूँ कि जी दुनिया अब बहुत आगे चली गई है और हमें वो पुराने कामों से जो है ना, अब जिस तरह ये CPEC वगैरह आने के बाद जिस तरह यहाँ पे इंडस्ट्री वगैरह जो है वो फ्लोर अप करेंगी, जिस तरह राइज होंगी और मार्बल सिटीज़ बन जाएंगे और रिफाइनरियाँ लगेंगे और बहुत सारे फैक्ट्रीज़ वगैरह लगेंगे यहाँ पर इंशाल्लाह, तो मैं ये नहीं समझता हूँ कि फिर लोगों को ये स्मगलिंग की तरफ जाना और फिर किसी और काम की तरफ देखेंगे वो। इंशाल्लाह मैं ये समझता हूँ कि हमारा मुल्क वो तरक्की करेगा, पाकिस्तान दिन ब दिन खुशहाल से खुशहाल तर होता जाएगा इंशाल्लाह, और हम इंशाल्लाह, मुझे तो बहुत खुशहाली नज़र आ रही है सामने इंशाल्लाह। हमने कुछ पंजाब के हवाले से बात की, अब मैं बलूचिस्तान की तरफ फोकस करना चाहूँगी। बलूचिस्तान पर जब पहली बात करते हैं तो पहला सवाल जो मैं पूछना चाहूँगी बिलखुसूस आप ही से पूछूँगी मीर बहरोज साहब, कि लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन अगर इस पर बात की जाए तो इंडिया जो है वो काफ़ी अरसे से ही कहता चला आ रहा है कि बलूचिस्तान जो है पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है,
اور ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ بہت زیادہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں. وہاں سے کلبھوشن جادو کی گرفتاری, بہت سارے ایسے نیٹ ورک جو ہیں وہ ہماری انٹیلیجنس کے اداروں نے انہیں گرفتار کیا ہے, انہیں پکڑا ہے, انہیں روکا ہے, ان کی روک تھام کی ہے, جو وہاں سے آپریٹ پاکستان کے لیے کیے جا رہے تھے, یا انڈیا تخریب کاری کروا رہا تھا, وہ نسلی بنیاد پر ہو, لسانی بنیاد پر ہو, وہ کسی بھی بنیاد پر تخریب کاری کی وہاں پہ کام کر رہا تھا. سب بلوچستان کے لوگوں میں پاکستان سے ریلیٹڈ کتنی محبت پائی جاتی ہے, یا آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ جی بلوچستان میں تمام لوگ جو ہے وہ جو ہے پاکستانی ہیں. اس طرح کا کوئی ایکٹیویٹی ہمیں تو نہیں نظر آ رہا کہ وہاں پہ کسی قسم کی کوئی ایکٹیویٹی ہو رہی ہو, یا کس قسم کا. دن بدن حالات بہت بہتری کی طرف جا رہے ہیں. تو ہمیں اس چیز کی پرواہ کیے بغیر کہ یہ انڈیا کیا کرے گا وہاں پہ کیا نہیں, اور وہ کچھ کر بھی نہیں سکتا وہاں پر, چونکہ وہاں پہ قبائلی سسٹم ہے, قبائل سارے محب وطن ہے اور پاکستان کے ساتھ ہیں. ٹھیک ہو گیا. یہ ایک بہت پازیٹیو اور ایک بہت اچھا میسج ہے ان تمام دشمن عناصر کے لیے جو شاید آج بھی اس طاق میں ہیں کہ کسی طرح سے پاکستان کے اندر صوبائی بنیاد پر, لسانی بنیاد پر اور نسلی بنیاد کے اوپر تخریب کاری کی جا سکے. اچھا, جب ہم بات کرتے ہیں اس حوالے سے شیخ انعام صاحب کہ ہم نے منرلز اینڈ مائنز کو آگے لے کر چلنا ہے, تو بلوچستان میں آج بھی دیکھا جائے تو بہت سارے ایسے قدرتی پھل یا ایسی چیزیں پائی جاتی ہیں جو ہماری مارکیٹ تک نہیں آ سکتی ہیں. اس کی کیا وجوہات ہیں؟ انفراسٹرکچر کچھ جگہوں پہ ہمارے موجود نہیں ہے بلوچستان میں جہاں سے ٹرانسپورٹ کو لایا جا سکے. فروٹ آپ کو پتہ ہے, ویجیٹیبل کو آپ زیادہ ٹائم نہیں دے سکتے. جی. تو سب سے پہلے تو وہاں پہ ضرورت ہے روڈوں کی, انفراسٹرکچر کی, کہ وہ وہاں تک مہیا کیا جائے. اور مطلب ہے کہ تبھی یہ جو فروٹس پاکستان کے الحمدللہ کافی فروٹس جو ہیں وہ پہنچتے بھی ہیں, لیکن جو فروٹ ان سائڈس پہ ہیں وہ پاکستان کے اس سائڈ پہ اس وجہ سے نہیں آ پا رہے ہیں, کیونکہ ٹرانسپورٹ وہاں سے پاسبلٹی نہیں, اور ان کی وجہ سے وہ تمام چیزیں ہم تک نہیں پہنچ پاتی, انفراسٹرکچر ابھی تک جو ہے وہ ڈیلے ہے. ملک اظہر صاحب, جب ہم انفراسٹرکچر کی بات کرتے ہیں تو پھر ترقی کے لیے تو سب سے ضروری کام پہلے انفراسٹرکچر ہوتا ہے. اگر انفراسٹرکچر ٹھیک ہوتا ہے تو پھر بزنس بھی وہاں جاتا ہے, لوگ بھی وہاں جاتے ہیں, اور وہ چیزیں وہاں سے ملک کے دوسرے حصوں تک بھی جاتی ہیں. اب تک ان چیزوں میں اتنا ٹائم کیوں لگ رہا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا گورنمنٹ آف پاکستان اس چیز کو سیریس نہیں لیتی, یا وہاں پر آج بھی ایسے قبائل پائے جاتے ہیں کہ جو ترقی نہیں کرنے دینا چاہتے, یا اس چیز کو انہوں نے روکا ہوا ہے؟ میں جی شیخ انعام صاحب اور میر بلوچ صاحب سے بالکل متفق ہوں جی. کسی بھی جگہ, کسی بھی خطے, کسی بھی صوبے کی ترقی کے لیے سب سے پہلے تو جی ادھر کی انفراسٹرکچر اور سیکیورٹی ہوگی, تو پھر اور صوبے سے بھی لوگ آئیں گے وہاں آ کے کاروبار کریں گے, اور خوشحالی ہوگی ان لوگوں کے لیے بھی اور ان جو وہاں لوگ رہ رہے ہیں. تو اس حوالے سے تھوڑا سا انفراسٹرکچر کے اوپر دھیان دینا چاہیے, جس طرح پہلے بھی دھیان دیا اور ابھی بھی دھیان دے رہے ہیں جی. اور انشاءاللہ انفراسٹرکچر بہتر ہوگا تو جس طرح ڈیولپمنٹ کنٹریز ہیں باہر, ان کا جو بیسک ایجنڈا ہے, جو بیسک پوائنٹ ہے جس سے انہوں نے اتنی ترقی کی ہے, وہ ہے گڈ انفراسٹرکچر. تو انشاءاللہ جی پر امید ہیں ہم اس حکومت سے بھی اور اپنی اور اداروں سے. بالکل, صوبائی حکومت ہو, ہمارے ادارے ہوں, وہ ان چیزوں کو ضرور کام کریں گے, اور کرنا بھی چاہیے. اگر ہم خوشحالی چاہتے ہیں تو پھر ہمیں ان جگہوں پہ انفراسٹرکچر اسی طرح سے رکھنا پڑے گا. میر بہروز صاحب, ایک سوال یہاں پہ پھر اور بھی آتا ہے کہ بات وہیں آ جاتی ہے کہ وہ قدرتی وسائل ہمارے ہیں جنہیں ہمیں استعمال کرنا چاہیے, انہیں ہم استعمال نہیں کر پاتے ہیں. ابھی بھی بعض غیر ملکی کمپنیاں ایسی ہیں کہ جو بلوچستان میں کام کر رہی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھیکہ کیا ان کو دینا چاہیے؟ کیا یہ بات ہمارے حق میں یا ہماری فیور میں جاتی ہے؟ میرے خیال میں جی یہ ہمارے ملک میں بھی ایسے سرمایہ دار ہیں جو وہ خود جیوی کر سکتے, جوائنٹ وینچر کر سکتے آپس میں. میں یہ نہیں سمجھ سکتا ہوں کہ ہم پھر اپنی یہ قدرتی وسائل جو ان کے ہاتھ میں دیں اور پھر دوبارہ ہم غلام بنیں. ہمیں چاہیے کہ ہم آپس میں پاکستان کے اندر ایک صوبہ دوسرے سے جیوی کریں اور ان وسائل کو ہم بروئے کار لائیں, ہم اپنے ہم معدنیات کو نکالیں, اور ہم اس معدنیات کو, میں پھر لفظ ایک دفعہ یہ ضرور استعمال کروں گا کہ اس کو ویلیو ایڈٹ کریں. اس کے کرومائٹ کی ریفائنریاں لگائیں, آئرن اور کی لگائیں. وہاں پر آپ کے پاس کیا نہیں ہے, یہاں پر آپ کے پاس دنیا کا بہترین قسم کا جو ہے ماربل ہے, گرینائٹ ہے, اونکس ہے, ان کی فیکٹریاں, ان کے تمام پروسیسنگ پلانٹس یہاں لگا لیں. آپ کے پاس گولڈ ہے, آپ کے پاس
समुंदर का एक बहुत बड़ा जी, बिल्कुल। पट्टी पड़ा हुआ है, सैल समुंदर है आपके पास। हम कुदरती मालामाल सूबा है अल्लाह की मेहरबानी से। मैं ये समझता हूँ कि हमें आपस में एक दूसरे के साथ जॉइंट वेंचर पहले कर लेना चाहिए, चूँकि अभी बलूचिस्तान में बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट वाले भी काफ़ी इंटरेस्ट ले रहे हैं, बलूचिस्तान गवर्नमेंट इंटरेस्ट ले रही है, सीएम बलूचिस्तान साहब इंटरेस्ट ले रहे हैं और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इंटरेस्ट ले रहे हैं। इंशाल्लाह हम इसमें कामयाब होंगे। अच्छा बेरोज साहब, इसमें पाकिस्तान के बाकी सूबों का कितना कंट्रीब्यूट है इस तमाम चीज़ों में? जैसे आपने एक पूरी एक तंजीम बनाई, अपनी एसोसिएशन बनाई है, पंजाब भी आपके साथ है, इसमें पाकिस्तान के जो बाकी सूबे हैं उनको आप किस तरह से देखते हैं? उनको भी जी हम बिल्कुल पॉजिटिव और तरक्की की राह पर हम देख रहे हैं, क्योंकि हमारा डेली उनसे राब्ता है, डेली राब्ता है। हम तकरीबन अपने टूर्स लगाते रहते हैं, सूबों में जाते रहते हैं, मिलते रहते हैं, लेबर से मिलते हैं, लेबर यूनियन से मिलते हैं, अपने माइन ओनर्स से मिलते हैं, अपने सनतकारों से मिलते हैं। तो मुझे तो बहुत बेहतरी नज़र आ रही है। ठीक। अच्छा शेख इनाम साहब, बहुत पॉजिटिव मैसेजेस भी आप लोगों की बातों से मेरी ऑडियंस को जा रहे हैं कि आप जितने अच्छे तरीके से बता रहे हैं फैक्ट्स एंड फिगर के साथ, और फिर उसमें गवर्नमेंट का कितना तावन है उस पर भी आप रोशनी डाल रहे हैं। वहीं पर शेख साहब, कहा पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल है वो बलूचिस्तान को कहा जाता है, इसमें कोई शक भी नहीं है, लेकिन आप क्या समझते हैं कि वहाँ पर ऐसे कौन से इकदाम जो हैं वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को करने चाहिए कि हम कुदरती वसाइल को अपने ज़ेर इस्तेमाल ला सकें, और वहाँ पर ऐसे कौन से कारोबार जो हैं वो किए जा सकते हैं उन तमाम सुनने वालों के लिए जो शायद वहाँ पे कारोबार करने में इंटरेस्ट रखते हों, लेकिन बहुत सारे सवालात ऐसे होते हैं कि जिनके जवाबात ना होने के बावजूद लोग स्टेप उठाते हुए डर रहे होते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, जो हालात मीर साहब ने बताए हैं, अब उसमें हमारे बलूचिस्तान सूबे में काफ़ी हद तक अमन आ चुका हुआ है और लोग इन्वेस्टमेंट भी कर रहे हैं। अगर फॉरेन कंपनीज आ रही हैं तो उनको जब यहाँ पे सेफ्टी और सिक्योरिटी मिल रही है, वही वहाँ पर जो इन्वेस्टर यहाँ से जाएं उनको भी सेफ्टी और सिक्योरिटी वो मिलनी चाहिए। सही। और अब जो हालात कुछ अर्सा पहले जो थे उससे हम कंपैरिजन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि लोगों के जहन में वो इशू पहले वाले हैं। अब अल्हम्दुलिल्लाह सी पैक में भी और दूसरी जगहों पे भी बलूचिस्तान का मेन रोल है, और बलूचिस्तान जो है वो आप कह लें पंजाब की पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है, तो इसमें कोई गलत नहीं होगा। जी, अगर इसे पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी कहा जाता है तो फिर यकीन जाने कि बैकबोन अगर किसी बॉडी से निकाल दी जाए तो वो बॉडी मफलूज हो जाती है, वो काम नहीं कर सकती है, इतना इसका अहम रोल है। अजहर साहब, जहाँ पे हम बलूचिस्तान के हवाले से बात कर रहे हैं और पूरे पाकिस्तान की हम माइंस एंड मिनरल्स के हवाले से बात कर रहे हैं, तो बलूचिस्तान के साथ साथ आप क्या समझते हैं कि जो हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ हैं, जिसमें गिलगित साइड भी आ जाती है, कोहिस्तान साइड भी आ जाती है, वहाँ पर भी तो लोगों को बहुत सारी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। जैसे बात की जाए तो आई थिंक कभी ना कभी न्यूज़ में ये खबर ज़रूर आती है कि पत्थर निकालते वक्त एक पहाड़ी तोदा गिर जाता है, लोग उसकी जद में आ जाते हैं। तो उस हवाले से आप लोग क्या वर्कआउट कर रहे हैं उन लोगों के लिए? उसके लिए जी सबसे पहले तो जिस तरह अगर माइनिंग के बारे में हम उन एरियाज़ के बारे में बात करें तो मतलब है अभी भी हम वो पुरानी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं। जी। तो बाहर अमेरिका में एक टेक्नोलॉजी बड़े अरसे से आई हुई है, उसको कहते हैं ओपन पिट माइनिंग जी। सही। तो वो अगर हर सूबे में जिधर माइंस हैं और उस एरिया में भी हमें हुकूमत ये टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करे और बेहतर से बेहतर हो सकता है जी, और मतलब ये जो हादसात होते हैं ये कम से कम हो सकते हैं। सही। अच्छा, एक और सवाल पूछना चाहूँगी कि जो मादनियात निकाली जाती हैं, उन मादनियात के एवज़ वो जिसकी ज़मीन से निकाली जा रही होती हैं, कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उस शख्स को भी उसमें एक हिस्सा देती है? जी बिल्कुल जी, उसका एक मुआवजा तय हुआ होता है जी। उसका मुआवजा हुकूमत पाकिस्तान ने पर कनाल के हिसाब से तय किया हुआ है, और उसको फुल कॉम्पनसेशन होती है जी हुकूमत पंजाब की तरफ से भी और माइन ओनर्स की तरफ से। ठीक हो गया। मेरे इस वक्त नाजरीन जो इतनी नॉलेज आप लोगों से ले रहे हैं, तो आज लगे हाथों मीर बहरोज साहब, मैं चाहती हूँ कि मेरा चैनल जो है वो आवाज़ बने आपके उस प्लेटफॉर्म की कि जिस एजेंडा पे आप काम कर रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं कि हम बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल को या पूरे पाकिस्तान के कुदरती वसाइल को किस तरह से प्रमोट कर सकते हैं, और हम आपकी इस आवाज़ को अगर हुक्मरान आला तक पहुँचाना चाहते हैं तो आज आपके पास प्लेटफॉर्म भी मौजूद है, और वो प्लीज़ आप शेयर कीजिए। बहुत शुक्रिया जी। आज देखिए, लाहौर आने का मकसद ये था, हमारे तकरीबन कोई 700 माइंस थे जिनकी रिन्यूअल रुकी हुई थी। आज हमने सीएम साहब से बात की, उन्होंने इन 700 माइनों को जो है
وہ بھی رینیول کی اجازت دے دی، بلکہ کیبنٹ کا آج ان کا اجلاس تھا، اس میں انہوں نے وہ بھی اپروو کر لی۔ اس طرح اگر اسٹیپس لیے جائیں گے، بولڈ اسٹیپس لیے جائیں گے، تو میں یہ سمجھتا ہوں وہ دن دور نہیں ہے کہ ہم جو ہے وہ خود ایک ایکسپورٹر بھی ہوں گے، انشاءاللہ۔ اور انشاءاللہ یہ قوم، یہ ملک ترقی کی راہ میں گامزن ہوگا انشاءاللہ۔ میں ایک بار پھر آپ کا چینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں، انہوں نے آج ہمیں بلایا ہے، وقت دیا ہے، ہماری باتیں بھی سنی ہیں، اور اب وہ وقت، پرانا وقت ختم ہو چکا ہے، اب نیا وقت آ گیا، 2020 آ گیا، اب 2021 آنے والا ہے، انشاءاللہ اچھی امیدیں رکھیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور جیسے ہم بات کر رہے ہیں کہ یہ 2020 ہے اور وقت بہت تیزی سے ترقی کر رہا ہے، تو ہماری مائننگ میں بھی وہ تمام ٹیکنالوجیز یوز کی جائیں گی جو پوری دنیا میں استعمال کی جاتی ہیں۔ ناظرین، پروگرام کا وقت یہیں پر ختم ہوا چلتا ہے، لیکن جانے سے پہلے وہی ضروری بات جو آج میرے پینل پہ بھی ڈسکس کی گئی کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے بہت کوآپریٹ کیا، لیکن انفراسٹرکچر کو ٹھیک کرنا بہت ضروری ہے۔ انفراسٹرکچر ٹھیک ہوگا تو قدرتی وسائل تک حصول جو ہے یا ان تک جانا اتنا ہی آسان ہو جائے گا۔ اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ آئندہ آنے والے دن ہم سب کے لیے بہت اچھے ثابت ہوں گے اور ہم سب مل کر پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں گے۔ اپنی میزبان فائزہ بخاری کو اور میرے معزز پینل کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔